इसे इन चादरों समेत फेंकना है। चंद सानियों के लिए खामोशी रही, फिर मैंने कहा, जरा एक मर्तबा फिर इत्मीनान कर लो कि टोनी मर चुका है। हमारे खिलाफ ये सबसे खतरनाक गवाह साबित हो सकता है। नब्ज बिल्कुल खामोश है। चंद सानियों के तवक्कुफ के बाद वीरा ने कहा, ये दोबारा जिंदा हो जाए तो और बात है, कहीं भी गाड़ी रोक लो, हम इसे नीचे धकेल देंगे। मैदान के तकरीबन वस्त में मैंने गाड़ी रोक कर उसकी रोशनी अगुल कर दी और फुर्ती से नीचे उतरा। मेरे उतरने से पहले पिछली तरफ के दोनों दरवाजे खुल चुके थे। अंदर से औरतों ने सहारा दिया, बाहर से मैंने टोनी की बगलों में हाथ डाल कर उसे बाहर घसीट लिया। वो चादरों समेत बाहर आ गया। इस बोझ से निजात हासिल करके हम फौरन कार में सवार हो गए और मैंने ब्रेक पैडल को छिड़े बगैर गाड़ी आगे बढ़ा दी। खासी दूर निकल आने के बाद मैंने हेडलैम्प ऑन कर दिए। इस वक्त मुझे ख्याल आया कि बज़ाहिर हमने टोनी की लाश के साथ जहांगीर के घर की ऐसी जेरे इस्तेमाल चादरें छोड़ दी थीं जिन पर धोबी या लॉन्ड्री के निशानात मौजूद रहे होंगे, जो चादरों के मालिक की निशानदही का जरिया बन सकते थे। दूसरी बात यह थी कि कच्चे मैदान में एक सिरे से दूसरे सिरे तक एक कार के टायरों के वाज़ेह निशानात बाकी रह गए थे, जिन पर मेहनत करके लाश फेंकने वाली गाड़ी का सुराग लगाया जा सकता था। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में ऐसी तफ्तीशी सहूलतें मुयस्सर नहीं थी जिनकी मदद से एक जैसे टायरों वाली हजारों गाड़ियों में से एक कार की शनाख्त मुमकिन होती। मैं अपने इन अंदेशों में किसी को शरीक किए बगैर खामोशी से कार चलाता रहा। रास्ते में हमें मुखालिफ सम से आते हुए दो तेज रफ्तार फायर इंजनों ने क्रॉस किया। मुहिम से इम्कान था कि शायद वो जहांगीर के घर की तरफ जा रहे हों। वहां लगी हुई खौफनाक आग बुझाकर वो बस दूसरे मकानात को ही बचा सकते थे। जहांगीर के घर में तो एक कील भी बचने का इम्कान नहीं था। खामोश और पुरसकून रहायशी इलाके से रोशन तिजारती इलाके में आने के बाद मैंने तेज रफ्तारी का मुजाहरा तर्क कर दिया था। रात गहरी होने की वजह से सारे बाजार बंद थे। दिन में पुरहजूम नजर आने वाली रोशन सड़कें वीरान पड़ी हुई थी, मगर मैं नहीं चाहता था कि अपनी जिद्दोजहद के संगीन तरीन मराहिल से खैर आफियत के साथ गुजराने के बाद हम तेज रफ्तारी जैसे मामूली जुर्म के बिना पर पुलिस की किसी गश्ती पार्टी के चुंगल में फंसे। वीरा ने पीछे से एक सैंडविच सुल्तान शाह को थमाया तो मेरी समझ में आया कि वो कई मिनट से किस काम में मसरूफ थी। डबल रोटी पनीर के पार्चों और ठंडे हंटर बीफ की मदद से वह हम लोगों की शिकम पूरी का सामान तैयार कर रही थी। मैंने सुल्तान शाह के सैंडविच का एक लुकमा लिया तो अंदाजा हुआ कि वीरा की मेहनत बेजायका नहीं थी। वो सैंडविच रात के खाने का अच्छा नेमुल बदल था। मेरा ख्याल है कि हम ऐसे ही सैंडविच खाते हुए सुस्त रफ्तारी से हैदराबाद की तरफ चल पड़े तो आसानी से 2.5-3 घंटे गुजार सकते हैं। सुल्तान शाह मुंह चलाते हुए बोला, हरगिज़ नहीं, मैं किसी बड़ी शाहराह पर निकलने के हक में नहीं हूँ। गजाला ने बिला ताखीर एतराज कर दिया। आजकल अंधेरा फैलने के बाद शाहराहें बहुत गैर महफूज हो गई हैं। हर रोज के अखबारात शाहराहों पर मुसल्लह डकैतियों की खबरों से भरे होते हैं। हम सब भी मुसल्लह हैं। मुझे डाकू की फिक्र नहीं है। रास्ते में जगह जगह बनी हुई पुलिस और रेंजर्स की चेक पोस्टों से बच निकलना नामुमकिन होगा। मखदूश हालात में रात को सफर करने वालों को शुबे की नजर से देखा जाता होगा। भारी रकम जेवरात और असलहे के साथ हम ये खतरा मोल नहीं ले सकते। तो फिर जहांगीर के अस्पताल की तरफ निकल चलो। वीरा ने तजवीज़ पेश की। कम से कम आज की रात तो हम आरामदेह बिस्तरों पर गुजार लेंगे। कल इस मसले का हल ढूंढ लिया जाएगा। हो सकता है कि जहांगीर हमें पहचान ही ना सके। मैंने कहा। घर छोड़ने से पहले मैं उसी से फोन पर बात कर रहा था। वो इस वक्त अपनी ही मौज में पड़ा हुआ होगा। उसने नशे की झोंक में हमें हमारे असल नामों से पुकारना शुरू कर दिया तो अस्पताल वाले ही हमारी गिरफ्तारी के भारी इनाम के हकदार बन जाएंगे। ऐसी अमकाना तजवीज़ तुम अपने पास ही रखो। मैं जहांगीर के पास नहीं, उसके अस्पताल चलने की बात कर रही थी। वीरा ने एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर वजाहत की। खुदा के लिए अब ये न पूछ बैठना कि दोनों बातों में क्या फ़र्क है। उसके लबो लहजे पर मैं मुस्कुरा कर रह गया। इस वक्त हम चारों बदतरीन असाबी दबाव का शिकार हो रहे थे और अपनी अपनी खुश ज़ोकी भूल कर मुदाफ़ाना रवैयों पर उतर आए थे। मैंने माहौल बदलने के लिए कदरे खुश दिली से कहा, तुम मंतकी तौर पर पैदा होने वाला सवाल समझ ही गई हो तो आप पूछे बगैर इसका जवाब भी बता दो। मेरे लिए तो दोनों बातें यकसां हैं। इस अस्पताल के मालकान नर्म और हरीस मालूम होते हैं। इनका इंतजामी अमला भी ऐसा ही मालूम होता है। अगर हम में से 2 अफराद मरीज और 2 इनके तीमारदार बन जाएं तो हम बहुत इत्मीनान से इस अस्पताल में 2 अलग अलग कमरों में शब बसरी कर सकते हैं। अस्पताल वाले जब जहांगीर जैसे हट्टे कट्टे को दाखिल कर सकते हैं तो हमें भी खुशी से कबूल कर लेंगे। वीरा की वो तजवीज़ सरोपा नहीं थी, इसमें खासी जान थी, लेकिन मेरा ज़हन इस तजवीज़ को अमली जामा पहनाने पर राजी नहीं हो सका। मैं अपने जमा किए हुए सारे अंडे एक ही टोकरी में रखने का कायल नहीं था। हम पांचों का सारे सरमाए समेत एक ही छत के नीचे जमा हो जाना मुनासिब नहीं था। इस मरतबा खतरात बहुत ज्यादा और बहुत शदीद थे। जरा भी खेल बिगड़ता तो हम सब हमेशा के लिए बर्बाद होकर रह जाते। सिर्फ एक रात के आराम के लिए मैं इतना बड़ा खतरा मोल नहीं ले सकता था। दुनिया भर में दिन रात भांत भांत के हजारों नशे इस्तेमाल हो रहे थे। नर्म असरात वाली मुसक्कन दुआओं से लेकर हेरोइन और कोकीन तक इन नशों की फहरिस्त बहुत लंबी थी। लेकिन पाकिस्तान में जो भी ज़ेरे ज़मीन साजिशें परवान चल रही थी उनकी पुष्ट पर किसी न किसी हेरोइन फरोश का दिमाग या सरमाया काम कर रहा था। यूं मालूम हो रहा था जैसे हेरोइन को एक सोचे समझे मंसूबे के तहत रूसियों से मुतहारिब अफगानों में मुतारफ करवाया गया।
اور پھر افغان سرزمین پر جنگ کے شعلے مان پڑنے سے پہلے ہی ہیروین کا رخ پاکستان کی طرف موڑ دیا گیا، جہاں اپنے عسکری اور توسیعی عزائم کی تکمیل کے لیے ایک عالمی قوت خوفناک تبدیلی لا کر اپنے پاؤں جمانا چاہتی تھی۔ انہیں پاکستان کی نئی نسل سے خوف تھا۔ وہ مغربی لباس پہن کر مغربی موسیقی پر سر دھننے لگتے تھے، لیکن اپنی بنیادی عقائد اور نظریات سے دستبردار ہونے پر آمادہ نہیں تھے۔ ان میں ایمان اور جہاد کا ادراک باقی تھا۔ سلمان رشدی یا کسی اور کی دریدہ ذہنی پر پاکستانی مسلمانوں کے ساتھ بگڑے ہوئے مغرب زدہ لڑکے بھی مشتعل ہو کر سڑکوں پر نکل آتے تھے اور مرنے مارنے پر تل جاتے تھے۔ کشمیر جیسی کٹھن اور پرخار وادی میں بے شمار پاکستانی نوجوان جہاد کے جذبے سے سرشار ہو کر اس دارالحرب کو دارالامن بنانے میں مصروف تھے۔ ان کے ذہنوں کو بنجر اور بانج کر دینے کے لیے ہیروین کا فروغ ناگزیر سمجھا گیا تھا۔ نشر و اشاعت کے طاقتور مغربی میڈیا کی شب و روز یلغار اور پروپیگنڈے کو مؤثر بنانے اور مغرب کے منتخب معاشروں کو محفوظ رکھنے کے لیے پاکستان ہی میں ہیروین کی ایک ایسی سدا بہار منڈی اور مانگ پیدا کر دی گئی تھی جو دن رات تیزی کی راہ پر گامزن تھی۔ ملک میں بدامنی اور شورش کی فضا پیدا کرنے کے لیے ہیروین کی اندھی اور کالی کمائی سے جدید ترین ہتھیار خرید کر تقریباً مفت میں ریاست کے باغیوں، چوروں، لٹیروں اور ڈاکوؤں میں بانٹے جا رہے تھے، جن کی بنا پر کبھی مسجدوں میں اور کبھی سرے بازار دھماکے اور گولیاں چلنے لگی تھیں۔ اس کی واضح ترین مثال الحدید نامی چھوٹے بحری جہاز کی گرفتاری تھی، جو سینکڑوں ٹن غیر قانونی اسلحہ اور گولہ بارود لے کر کراچی کے ایک ویران ساحل سے آ لگا تھا۔ ایران سے بلو کراس ڈیل نامی سمجھوتے کے تحت خفیہ طور پر آنے والے ایٹمی ساز و سامان اور حساس ترین آلات کی تباہی کے لیے ہیروین کی سب سے بڑی اجارہ دار تنظیم شی کو میدان عمل میں لایا گیا تھا۔ پاکستان کی ایٹمی تنصیبات کے خلاف کی جانے والی سازشوں میں شی سے لے کر کولمبیا کے ہیروین اور کوکین فروش تک شریک رہے تھے، اور اب ایلن میدان میں تھا۔ ایلن بنیادی طور پر ہیروین کا اسمگلر تھا۔ وہ معصوم اور ناخواندہ افغانوں کو ہیلے بہانے سے لوٹ کر اپنی جیبیں بھرنے میں ماہر تھا، اور ڈیوڈ اسٹارز والے راس المیڈا کو روئے زمین پر اس سے زیادہ کارآمد کوئی آدمی نہیں مل سکا تھا۔ ایلن نے اپنی راہ بنانے کے لیے جس کا تعاون حاصل کیا، وہ خود ہیروین کے کاروبار میں گردن تک ڈوبا ہوا تھا۔ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی کہ بدرو کی آمدنی کا انحصار اس ہیروین کی اسمگلنگ پر تھا جو چنگارا ویلی میں کاشت کی جانے والی افیم سے کشید کی جاتی تھی۔ میری کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی، میری اصل جنگ صرف ہیروین کے خلاف تھی۔ ہر وہ شخص جو کسی بھی سطح پر ہیروین کے کاروبار میں ملوث تھا میرا حریف تھا۔ یہ اور بات تھی کہ میں ابتدا ہی سے اپنے بڑے اور نامور حریفوں سے محاذ آرائی میں اس بری طرح الجھا تھا کہ اپنے چھوٹے موٹے دشمنوں پر توجہ بھی نہیں دے سکا تھا۔ اس وقت صرف ایلن ہی میرے دل و دماغ پر چھایا ہوا تھا۔ میں نے جو ہی کار کا رخ پرنس روڈ کے چوراہے سے بائیں طرف موڑا، سلطان شاہ نے مجھے ٹوک دیا۔ تم دوسری بار چندریگر روڈ کا رخ کر رہے ہو۔ معلوم ہوتا ہے تم کراچی کی سڑکوں پر بے مقصد پیٹرول پھونکتے پھر رہے ہو۔ تمہارے ذہن میں کوئی پروگرام نہیں ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں نے اعتراف کیا۔ تمہارے ذہن میں کوئی بات آتی ہو تو وہ بتا دو، شاید ہم شہر میں اس طرح بھٹکنے سے بچ جائیں۔ میں پھر حیدرآباد جانے کی تجویز دہراؤں گا۔ اس کے ریکارڈ کی سوئی ایک ہی جگہ پھنس کر رہ گئی تھی۔ میں چوکیوں پر متعین عملے کی نفسیات کو اچھی طرح سمجھتا ہوں۔ تم ان سے بلا وجہ خوفزدہ ہو۔ وہ نئی اور قیمتی گاڑیوں کو عام طور پر نہیں روکتے، غلطی سے روک بھی لیں تو صرف مسافروں کے چہرے دیکھ کر آگے بڑھنے کا اشارہ کر دیتے ہیں۔ ہمارے لیے وہ بے ضرر ثابت ہوں گے۔ دن کا وقت ہوتا تو میں تمہاری بات مان لیتا۔ میں نرمی سے اسے سمجھایا، رات کے وقت اور لوگوں کا کام کرنے کا طریقہ بالکل مختلف ہوتا ہے۔ گاڑی میں کوئی چیز مار خاں بھی ہو تو وہ ویرانے میں ان کے رحم و کرم پر ہوتا ہے۔ جب تک وہ اپنے وسائل کو استعمال کرنے کے قابل ہوں، یہ لوگ اس کی مٹی پلید کر ڈالتے ہیں۔ اول خان کی معزولی کے بعد ہم تو بالکل بے وسیلہ رہ گئے ہیں۔ پھر شاہراہ فیصل کی طرف چلو۔ اس نے میری دلیل تسلیم کر کے فوراً ہی متبادل مشورہ پیش کر دیا۔ موتی لال بتا چکا ہے کہ ایلن وہیں کہیں رہ رہا ہے۔ اس نے فون نمبر بھی اسی علاقے کا ایک گودام کا دیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ نرسری کے علاقے میں ہم اسے دیکھ لینے میں کامیاب ہو جائیں۔ جہانگیر کے مکان کو راکھ کر دینے کے بعد وہ اپنے گھر ہی لوٹے گا۔ تھوڑی دیر پہلے یہ بہترین مشورہ ہو سکتا تھا۔ اس کے خاموش ہوتی غزالہ بول پڑی، میرا خیال ہے کہ ہم سڑکوں پر بہت وقت گنوا چکے ہیں۔ اب تک تو وہ اپنے بستر پر دراز ہو کر نیند کی آغوش میں پہنچ چکا ہوگا۔ ہم وہاں بھی اپنا وقت برباد کریں گے۔ مہوم ہی سے ہی ایک مقصد تو سامنے ہوگا۔ ہم اسی طرح چلتے ہیں۔ میں نے اس کی بات مان لی۔ چندریگر روڈ پر بائیں طرف گھومتے ہوئے میں نے ان تینوں سے کہا، تم نے اب تک مجھے یہ نہیں بتایا کہ اچانک ہی یہ کھیل کیسے شروع ہو گیا، اور دونوں کتے تمہاری گولیوں سے بچ کر گھر میں کیسے گھس گئے؟ جواب میں ویرا نے جو کچھ بتایا وہ میرے اندازے کے مطابق تھا۔ دستک کے جواب میں ذیلی کھڑکی کھلتے ہی ایک کتا گارڈ کو گرا کر اندر کود آیا تھا۔ گارڈ نے گرتی بدحواسی میں فائر کر دیا اور کتا لانے والوں نے بھی جوابی فائرنگ شروع کر دی۔ اس وقت وہ تینوں غیر مسلح تھے۔ جتنی دیر میں وہ تھیلوں سے ہتھیار نکال کر لوڈ کرتے، کتا ان کے سروں پر پہنچ گیا۔ اس کے تیوروں سے ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے وہ ان میں سے کسی پر بھی جھپٹ پڑے گا۔ اس اسنا میں دوسرے گارڈ نے بھی فائرنگ شروع کر دی، لیکن وہ سیاہ کتے کو نظر انداز کر کے ان 4-5 افراد کو روکنے پر اپنی توجہ مرکوز کیے رہا۔
जिनकी झलक उसने फाटक की खुली हुई खिड़की में देखी थी। कुत्ते ने फिजा में चंद गहरे गहरे सांस लेने के बाद इनसे कोई तारुज किए बगैर बरामदे की राह इख्तियार कर ली। इस दौरान में चितकुबरा कुत्ता बहुत तेजी से दौड़ता हुआ अंदर घुस आया। इस पर कई फायर किए मगर वो इतना बर्क रफ्तार और फुर्तीला था कि किसी भी गोली की जद में आए बगैर बरामदे तक पहुंचने में कामयाब हो गया। इस हंगामे और अफरा तफरी में ड्राइंग रूम से मेरी बेसाख्ता आवाजें सुन ली गई थी। मुझे गुजन पहुंचने के एहतमाल से उन्होंने ड्राइंग रूम के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए चितकुबरे कुत्ते पर मजीद कोई फायर नहीं किया और मुझे बैक वक्त 2 कुत्तों से निमटना पड़ गया। मुझे हैरत है कि तुम इन डरावने कुत्तों से भी ज्यादा खूनख्वार साबित हुए, वीरा ने आखिर में कहा, और कोई खारी जख्म खाए बगैर इनका किस्सा तमाम कर दिया। ये कमाल कैसे हुआ? सितारे और पतलून, मैंने हंस कर कहा। सितारे यावरी कर रहे थे और पतलून ने मेरी पिंडली को कुत्ते के खूनी जबड़ों में जाने से बचा लिया। मुझे देखते ही वो दोनों कुत्ते तकरीबन पागल हो गए थे और मेरे औसान खता हो गए थे। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी आसानी से मेरी गुलखुलासी हो सकेगी। इसीलिए सियाने कहते हैं कि आदमी कुत्ते पन पर उतर आए तो असल कुत्तों को भी पीछे छोड़ देता है। वीरा ने मेरे जवाब पर बर्जस्तगी से गिरा लगाई और सब हंस पड़े। हम मुख्तलिफ सड़कों से गुजरकर चौराहे से चौराहे फैसल पर मुड़े तो ट्रैफिक खासा कम था। एक जमाना था कि इस शहर में रात गए भी रौनक और हलचल दिखाई देती थी, लेकिन जब से अमन व अमान की हालत बिगड़नी शुरू हुई थी, लोगों ने सरे शाम ही किसी नागुज़ीर जरूरत के बगैर घरों से बाहर निकलने का सिलसिला मौकूफ कर दिया था। जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर शख्स ने तफरीही मकामात का सहारा लेने के बजाय घर को अपनी सारी दिलचस्पियों का महवर बनाने में आफियत जानी थी। नर्सरी के इलाके में बेकरियों और मेडिकल स्टोर्स के अलावा आइसक्रीम और फास्ट फूड की दुकानें भी खुली हुई थी, जिनकी वजह से वहां रौनक और चहल पहल दिखाई दे रही थी। मैंने गाड़ी मेन रोड से सर्विस रोड पर मोड़ ली। दुकानों और गाड़ियों के करीब से गुजरते हुए हम हर चेहरे का बेहतर और करीबी जायजा ले सकते थे। मेरी दानिश में वो एक मौजूदा इत्तेफाक ही होता अगर हमें एलन या पीटर वहां नजर आ जाता। इस इलाके में हमारा अपने हरीफों की नजरों में आना भी इस जुमरे में आता था, लेकिन इस वक्त हमारी पोजीशन कमजोर थी, इसलिए मैं कोई भी खतरा मोल लेने के लिए तैयार नहीं था। वीरा मुसर थी कि हमें किसी दुकान पर रुककर आइसक्रीम खानी चाहिए, लेकिन किसी ने उसका साथ नहीं दिया। हमने नर्सरी के कुर्बो जवार के मुतअद्दिद गलियों के कई चक्कर लगाए मगर कहीं भी कोई मतलूबा सुराग नहीं मिल सका। इधर आने का यह फायदा जरूर हुआ कि नर्सरी के मेन बाजार के अकबी रास्ते से गुजरकर सुल्तान शाह ने हमें वो गोदाम दिखा दिया जहां के पते पर एलन के दिए हुए नंबर वाला फोन नस्ब था। इस गोदाम की हालत ही बता रही थी कि वो अक्सर बंद रहता होगा। इस गोदाम के इर्द गिर्द भी तिजारती इलाका था। यह इम्कान भी नजर नहीं आता था कि इस गोदाम के फोन के तारों को किसी मकान से भी जोड़ दिया गया हो। यहाँ उतरकर छानबीन की जाए तो एलन का कोई ना कोई सुराग मिल सकता है। गजाला ने गोदाम देख लेने के बाद पुरख्याल अंदाज में कहा, इस फोन नंबर से हमें कोई जवाब नहीं मिल सका, लेकिन इस फोन से एलन का कोई ना कोई ताल्लुक जरूर है। इस नंबर पर घंटियां बजने के बाद ही उसने जहांगीर के घर पर अपनी पूरी तवज्जो मरकूज की थी। मेरा भी यही ख्याल है कि सुल्तान शाह ने इस काम में मेहनत नहीं की। वीरा उसकी बात काट कर बोली, हो सकता है कि एलन इसी गोदाम के बराबर में कोई छोटा सा दफ्तर लिए बैठा हो और गोदाम में बजने वाले फोन की आवाज सुन लेता हो। अगर वो गोदाम बंद रहता है तो वहां फोन भी नहीं आते होंगे। एलन के तहरीरी पैगाम के बाद अगर वहां कई बार लंबे अरसे के लिए घंटियां बजती नहीं हूं तो इस जैसा चालाक आदमी बहुत सुराग से सही नताइज आखज कर सकता है। एलन से दूर भागने के बजाय इसके पीछे लगने का तसव्वुर बहुत हौसलामंदाना था। वीरा ने इस वक्त सुल्तान शाह की टांग खींचने के लिए वो रायजनी की थी, लेकिन वो नजरिया दिल को लगने वाला था। हम सब लोग नारमन को ठिकाने लगाने के मामले में इस बुरी तरह महव रहे कि हमने एलन की कमीन गाह के बारे में ज्यादा गौर करने की जरूरत ही महसूस नहीं की थी। सुल्तान शाह ने अपनी भाग दौड़ के जो नताइज पेश किए उन्हें रवा रवी में सुना और इस मामले को ला या हल तसव्वुर करके ज़हन के सर्द खाने में डाल दिया। इस वक्त सुल्तान शाह ने हमें नर्सरी की राज सुझाई। गजाला ने मजीद छानबीन पर राय जनी की और वीरा ने तंजिया पे राय में एक इम्कान पेश किया। मुझे सब बातें मुस्बत नजर आ रही थी। इस इलाके में मजीद रुक कर कुछ न कुछ पेश रफ्त की जा सकती थी, लेकिन किसी के बारे में पूछगछ के लिए वो वक्त खासा नामुनासिब था। मुझे अपने मशवरे का हामी पाकर गजाला का हौसला बढ़ गया और वो बोली, यह इलाका इस वक्त भी बारौनक है। यहाँ काफी मर्द और औरतें मौजूद हैं। अब थोड़ी देर के लिए मुझे और सुल्तान शाह को कहीं उतार दें। हम लोग किसी कोल्ड स्टॉप या पान वाले से कुछ न कुछ खरीदने की कोशिश कर सकते हैं। हो सकता है कि काम की बात मालूम हो जाए, वरना कल तो यहाँ काम करना ही है। थोड़ी सी बहस के बाद मुझे उसकी बात मान लेनी पड़ी। वीरा ने उन दोनों के साथ उतरने की जिद नहीं की। उसे एहसास था कि अखबारात में इनामी इश्तिहारात की इशात के बाद मोहतात रहना ही उसके हक में बेहतर था, क्योंकि बुरा वक्त कभी पेचकी इतला के साथ नहीं आता। मैंने अंदरूनी गलियों से गाड़ी दोबारा बाजार की तरफ मोड़ ली और लंबी सी सड़क के आखिरी सिरे पर इन दोनों को उतार दिया। वो टहलते हुए पतली सी सड़क पर आगे बढ़ गए। मैंने गाड़ी दूसरी मुतवाजी सड़क पर डाल दी। मैंने इन्हें बता दिया कि हम नीलाम घर के करीब वाली पार्किंग की जगह पर उनका इंतजार करेंगे। गाड़ी चलने के बाद वीरा अकबी नशिस्त से आगे आ गई। नीलाम घर के सामने वाली जगह पर गाड़ियों का ज्यादा रश नहीं था, मगर फिर भी वहां रोशनी से बचकर नीम तारीकी में मुतअद्दिद गाड़ियां खड़ी हुई थी। बेशतर गाड़ियों के अगली नशिस्तें आबाद थीं, जिन पर खुशहाल घरानों के रोमान में खोए हुए जोड़े विराजमान थे। कई गाड़ियों में रह रहकर सिगरेटों के रोशन सिरे चमक रहे थे, जो सिगरेट नोशियों की
اضطراری کیفیات کے غماز تھے۔ یہ جگہ تو اچھی خاصی رومان گاہ بنی ہوئی ہے، ویرا نے اس دلچسپ ماحول سے محظوظ ہوتے ہوئے کہا۔ ویسے ہم دونوں کو بھی خاصے وقفے کے بعد ایسی تنہائی میسر آئی ہے۔ یہ سب ہماری ہم عمر معلوم ہو رہے ہیں، نوجوان اور پرجوش۔ میں شرط لگا سکتا ہوں کہ ان میں سے کوئی بھی لڑکا متوسط طبقے کا فرد نہیں ہوگا۔ میں نے ایک کارڈ بھی ایک نیم تاریخ گوشے میں لگاتے ہوئے کہا۔ یہ سب والدین کی بے تحاشا دولت پر پلنے والے امیرزادے ہیں جنہیں رومال لڑانے کے سوا دنیا میں کوئی اور کام نہیں ہے۔ ان سے اپنا موازنہ مت کرو۔ عمر میں شاید تم ان لڑکیوں کے برابر ہو، مگر تجربے میں ان سے بہت آگے ہو۔ میں بھی اپنے باپ کی دولت پر پلی ہوئی امیرزادی ہوں، وہ فخریہ لہجہ بولی، اور مجھے بھی تم سے رومال لڑانا اچھا لگتا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اب تم غزالہ سے ڈرنے لگے ہو۔ میں کسی سے نہیں ڈرتا، بس وقت گزرنے کے ساتھ بہت سی باتیں سمجھ میں آنے لگی ہیں۔ جب تک سمجھ نہیں تھی تو میں بھی بے فکرہ امیرزادہ بنا رہنا پسند کرتا تھا۔ ویرا نے میرا ہاتھ نرمی سے تھام لیا اور دھیمی آواز بولی، اگر تم غزالہ سے نہیں ڈرتے تو پھر اس کے سامنے مجھ سے اکھڑے اکھڑ کیوں رہتے ہو؟ یہ تمہارا احساس ہے، ورنہ میرا رویہ ہمیشہ یکساں رہتا ہے۔ میں نے کہا، اس کے سامنے میں ایسی بے تکلفی سے تمہارا ہاتھ تھام سکتی تھی؟ ہاتھ میرا ہے، میں اس کے سامنے بھی تمہیں اسے تھامنے سے نہیں روکوں گا۔ تکلف اور بے تکلفی کی بات اپنے دل سے پوچھو، کیونکہ اس کا تعلق تمہارے رویے سے۔ میں جانتی ہوں کہ اس کے سامنے بے تکلفی کا مظاہرہ کر کے مجھے خفت کا سامنا کرنا ہوگا۔ تم میرے ساتھ سرد میری سے پیش آؤ گے اور میرا مان ٹوٹ جائے گا۔ اسے ڈر نہیں، لحاظ یا مروت کہتے ہیں۔ میں نے سر جھکا کر اپنے چہرے کو روشنی سے بچاتے ہوئے سگریٹ سلگا کر کہا، میاں بیوی کا رشتہ ایک آفاقی حقیقت ہے، لیکن بازار اور خوابگاہ میں ان کا باہمی رویہ یکساں نہیں ہوتا۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ میرے دانش میں اسے معاشرے کا لحاظ کہتے ہیں۔ یہ چیزیں ختم ہو جائیں تو انسان اپنے مقام سے نیچے آ جاتا ہے۔ مغرب میں مساوات اور آزادی کے نام پر انہی چیزوں کو معیوب بنایا جا رہا ہے۔ وہ اس بات میں اپنا سر ہلاتے ہوئے بولی، اپنا مقام کھو دینے کے بعد ان میں احساس زیاں جاگا ہے، لیکن برائی کو ختم کرنا کبھی بھی اتنا آسان ثابت نہیں ہوا جتنا اسے پھیلانا۔ قانون بھی ابتدا میں ایسی برائیوں کو کچلنے میں بری طرح ناکام رہتا ہے۔ ہمیں غزالہ اور سلطان شاہ کے انتظار میں وقت گزارنا تھا، اس لیے میں ویرا کی ہر معقول یا بے سروپا بات کا جواب دیتا رہا۔ آخرکار کچھ دیر بعد وہ دونوں بائیں جانب کی روشن گلی سے نمودار ہوئے اور ان کے متلاشی نظروں نے فوراً ہی گاڑی دیکھ لی۔ مجھے ان کے بارے میں تجسس تھا، اس لیے میں پہلے ہی سے ان کی تلاش میں اپنی نظریں ادھر ادھر دوڑا رہا تھا۔ ان کے چہروں سے کسی جوش و خروش کا اظہار ہو رہا تھا، نہ ان کی چال میں کوئی غیر معمولی تیزی تھی جس سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ کوئی کامیابی حاصل کر کے آئے ہیں۔ وہ عام انداز میں ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہوئے ایکارڈ کی طرف بڑھتے چلے آئے۔ وہ دونوں پچھلی سیٹ پر بیٹھے۔ میں نے انجن اسٹارٹ کر کے گاڑی پارکنگ سے نکالی اور اس کا رخ شاہراہ فیصل کی طرف جانے والے راستے کی طرف موڑ دیا۔ واپس چلیں یا مزید چند گلیاں چھاننے کا ارادہ ہے؟ ویرا نے گاڑی حرکت میں آتے ہی پیچھے مڑ کر طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ تمہیں شوق ہے تو پیدل گلیاں چھانتی رہو، ہم لوگ واپس جائیں گے۔ سلطان شاہ نے کہا، واپس کہاں جاؤ گے؟ ہمارا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ہے۔ اس علاقے سے باہر آوارہ گردی کرتے رہیں گے، یہاں اب کوئی کام باقی نہیں رہا۔ میرا اندازہ ہے کہ تم دونوں کوئی کامیابی حاصل کر کے آئے ہو۔ میں نے ان دونوں کی گفتگو سننے کے بعد مانی خیز لہجے میں کہا، میں تمہاری رپورٹ سننے کے لیے بے چین ہوں۔ ویرا کو اتار دو تو پھر بتائیں گے کہ ایلن اسی علاقے میں مقیم ہے۔ میں اپنے الفاظ واپس لیتی ہوں۔ ویرا پلٹ کر احجان امیز لہجہ میں بولی، یہ تو آج کی سب سے بڑی خبر ہے۔ ہمیں ابھی اس حرام زادے کی کمینگاہ پر جوابی حملہ کر دینا چاہیے، اتنی اجلت اچھی نہیں ہوگی۔ غزالہ بولی، ابھی صرف سراغ ملا ہے، ہمیں بھیڑ بھاڑ کے اوقات میں مزید کام کرنا ہوگا، اس کے بعد ہی اگلا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا جا سکے گا۔ تم کیا معلوم کر کے آئی ہو؟ میں نے تاخیر پر جلا کر کہا، چند روز سے اس علاقے میں کسی کے پالے ہوئے جسیم اور صحت مند کتے دیکھے جا رہے ہیں۔ روز صبح سویرے ایک مقامی آدمی ان 3-4 کتوں کو دور تک ٹہلانے کے لیے نکلتا ہے۔ وہ مقامی آدمی کتوں کے ساتھ ہی ایک گورے کے پاس نیا ملازم ہوا ہے۔ وہ آدمی کہیں ہل پارک وغیرہ قسم سے آتا اور اسی طرف لوٹ جاتا ہے۔ میرے ڈانٹنے پر غزالہ مشینی انداز میں بولتی چلی گئی، تم تو اس طرح بتا رہی ہو جیسے تم نے یہ معلومات کسی چھپے ہوئے اشتہار سے حاصل کی ہیں۔ ویرن چپتے ہوئے لہجے میں کہا، ہمیں تو تفصیل سے پوری بات بتاؤ۔ تفصیل کچھ بھی نہیں ہے، بس ہماری ترکیب کامیاب ہوگی۔ غزالہ کے توقف پر سلطان شاہ نے جواب دیا، ہم ایلن کے بارے میں کسی سے پوچھ گچھ کرتے تو معلومات حاصل کرنے کے بجائے دوسروں کی نظروں میں خود مشتبہ ہو جاتے۔ غزالہ کو خیال سوجا کہ ہمیں کسی دکان پر پہنچ کر ان دونوں کتوں کے بارے میں ذکر چھیڑنا چاہیے جو آج جہانگیر کے گھر پر مارے گئے ہیں۔ ایسے غیر معمولی کتوں کو صرف گھر میں رکھ کر نہیں سدھایا جا سکتا، اگر وہ باہر نکلتے ہوں گے تو ان علاقے کے لوگوں نے ضرور دیکھا ہوگا۔ پھر کیا ہوا؟ ویرا وساختہ پوچھ بیٹھی۔ اس کے لیے سلطان شاہ کی چند ثانیوں کی خاموشی بھی کرا اور ناقابل برداشت تھی۔ ہم نے جنرل اسٹور کے کاؤنٹر سے آئس کریم طلب کی اور غزالہ نے مجھ سے مخاطب ہو کر سیاہ اور چتکبرے کتے کا ذکر چھیڑ دیا۔ موجود لوگوں میں سے ایک جوڑے نے غزالہ کی باتوں میں دلچسپی لینی شروع کر دی۔ وہ کتوں کی نسل کے بارے میں کیا سرائی کر رہے تھے۔ کام میں وقفہ آنے پر سیلز مین نے بتایا کہ وہ کئی دن سے سیاہ اور چتکبرے کتے کو ادھر آتے دیکھ رہا ہے۔ ان کے ساتھ مزید 1 یا 2 کتے ہوتے ہیں جو سبھی بڑے اور خوف آور ہیں، لیکن کبھی گھراتے بھی نہیں۔ اس حوالے سے سیلز مین نے وہ سب بتایا جو غزالہ ابھی سنا چکی ہے۔ غزالہ نے کتوں کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کر کے اس کے مالک کا پتہ جاننا چاہا تو سیلز مین نے لا علمی ظاہر کی، لیکن اس نے وعدہ کیا کہ صبح کتوں کا رکھوالا نظر آیا تو وہ اس سے پتہ ضرور معلوم کر لے گا۔
और वो जाकर एलन को बता देगा कि एक औरत और मर्द मखसूस कुत्तों के मालिक के बारे में तहकीकात करते फिर रहे थे। वीरा ने उस तफसील में फौरन ही एक मनफी नुक्ता निकाल कर एतराज जड़ दिया। वो फुर्ती से अपना ठिकाना बदल देगा और हम सरनो झक मारना शुरू कर देंगे। तुम्हें झक मारने का शौक हुआ तो तुम्हें इस काम से नहीं रोका जाएगा। सुल्तान शाह ने बड़े तहम्मुल और संजीदगी से कहा, लेकिन हम तुम्हारा साथ नहीं दे सकेंगे। अव्वल तो गजाला ने उसे पता मालूम करने से मना कर दिया है। दोम ये कि वो 2 कुत्तों के मरने के बाद इस जलूस के नजर आने की कोई उम्मीद नहीं है। हम खाली एलन के खिलाफ कार्रवाई कर गुजरेंगे। सुबह अखबारात में तफसीली खबरें छपने के बाद स्याह और चितकबरे कुत्ते का मामला अहमियत इख्तियार कर जाएगा। वीरा हट धर्मी पर तुली हुई थी। अगर कुत्ते इस इलाके में इसी कदर पहचाने जाने लगे थे तो इनकी वजह से एलन खतरा महसूस कर सकता है। अखबारात में ज्यादा से ज्यादा कुत्तों का जिक्र आ सकता है। तुम भूल रही हो कि कुत्तों के मरने के बाद वहां जबरदस्त आग लगा दी गई थी। जले हुए कुत्तों का रंग सिर्फ स्याह हो सकता है। क्या तुमने कभी कोई जली हुई चितकुबरी लाश देखी है? सुल्तान शाह की संजीदगी से पूछे गए उस सवाल पर मैं अपनी हंसी न रोक सका। वीरा भड़क कर कुछ बुड़बुड़ाने लगी। उसके एतराजात में कोई वजन नहीं था। इस कामयाबी पर मैं दिल ही दिल में गजाला की जहानत का एतराफ किए बगैर नहीं रह सका। एलन को नजरअंदाज करके कुत्तों के अमूमी जिक्र से उसका सुराग निकालने की राह वाकई बहुत दिलचस्प और अजीब थी। अगले रोज सुल्तान शाह कुत्तों के हवाले से कुछ देर मेहनत करके इस मकान तक पहुंच सकता था जहां एलन रपोश था। इस मामले में रात गए जरा भी पेशरफ नहीं हो सकती थी, बल्कि ऐसी कोई कोशिश उलझनों में इजाफे का सबब बन सकती थी। मैंने गाड़ी टीपू सुल्तान रोड की तरफ मोड़ी तो वीरा चौंके बगैर नहीं रह सकी। खुली सड़क को छोड़कर अब इधर क्यों जा रहे हो? क्या हिल पार्क का तवाफ करने का इरादा है? मैं गाड़ी चलाते चलाते थक गया हूँ, कुछ आराम करना चाहता हूँ। आराम ही करना चाहते हो तो मैं ड्राइविंग कर सकती हूँ, मगर ये मेरे सवाल का जवाब तो नहीं हुआ। हाँ, तुम्हारे सवाल का जवाब ये है कि एलन तक पहुंचने की उम्मीद पैदा हो गई है और मेरे ज़हन ने भी थोड़ा बहुत काम करना शुरू कर दिया है। मैं अव्वल खान के घर जा रहा हूँ। मैंने कहा, अव्वल खान के घर? वीरा हैर से तकरीबन चीख पड़ी। तुम्हें याद नहीं कि उसने तुमसे क्या कहा था? तुमने बताया था कि उसने हम सबको अपने आप से दूर रहने का मशवरा दिया था। इसके अल्फाज थे कि हमने उसके करीब जाने की कोशिश की तो पीस कर रख दिए जाएंगे। उसने और भी बहुत कुछ कहा था, मगर हम उसकी हदायत पर अमल नहीं कर सकते। इस वक्त वो माजूली के सदमे से दो चार था। उसके जज्बाती मशवरों की रो में बहकर हम अपनी समझ बूझ को खैर बात नहीं कह सकते। मैं वहां जाने में कोई खतरा महसूस नहीं करता। तुम में से किसी ने मेरा साथ ना दिया तो मैं अकेला वहां जाऊंगा। उसे तनहा छोड़ दिया गया तो वो सोच सोच कर पागल हो जाएगा, अंदर से टूट जाएगा। हैरत है कि तुम पर अचानक ही उससे हमदर्दी जताने का दौरा पड़ा है। अगर उसके घर की निगरानी हो रही हो तो हम क्या कर सकेंगे? वहां पहुंचते ही घेर लिए जाएंगे। वहां मैदान साफ होगा। हमारे दुश्मनों के पास इतनी अफराधी कुव्वत नहीं है कि हमारे खिलाफ हर तरफ मोर्चे लगा सके। STF के आला हुकाम भी हमें ढील दे रहे हैं, वरना यह भी हो सकता था कि अव्वल खान को डायरेक्टर जनरल के पास रोककर पहले हम चारों को हिरासत में लिया जाता, फिर उसे माजूली का हुक्म सुनाकर घर भेज दिया जाता। हमें इन खुफिया मराज से फायदा उठाना चाहिए। वहां जाकर तुम्हें क्या हासिल होगा? वीरा बहस पर तुल गई।